باسم ربنا مالک یوم الدین مالک السماوات مالک الارض مالک کل شیء مالک المشرقین مالک المغربین مالک الحیات مالک النباتات و مالک الکل شیء۔ شروع کائنات کے خالق و مالک کے نام جو ہر شے کا مالک اور ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، ہر لمحہ اس کی دسترس میں ہے۔ وہی جان و مال اور ہر شے پر قادر خدا ہے۔ وہ ابراہیم کا خدا ہے، ذاک کا خدا ہے، یعقوب کا خدا ہے۔ آج کا پیغام کچھ میڈیا کے ملحدین کے نام کہ جو بائبل کو کرٹیسائز کرنے میں تھوڑا سا بھی عقل اور فراست کا عنصر نہیں رکھتے۔ غالب کمال صاحب کو میں متوجہ کرنا چاہوں گا کیونکہ وہ ایکس کرسچن ہیں، اور یہ بڑے دکھ کی بات ہے کہ غالب صاحب کو مسیحیت کو چھوڑنا پڑا۔ ظاہر ہے اس کی وجہ کوئی ناانصافی، کوئی زیادتی، کوئی دکھ یا کوئی چیز جو ان کو روحانی طور پر سکھ نہ دے سکے، کوئی ایسی وجہ ہے۔ لیکن ایک جو حقیقت ہے وہ یہ ہے، جو اکثر ان کے منہ سے بھی نکلتی ہے، کہ جو بات میجارٹی قبول کرے اور میجارٹی اچھا سمجھے وہی سچ ہوتا ہے، کیونکہ تاریخ صرف اور صرف انہی ذرائع سے معلوم ہوتی ہے اور کوئی ذریعہ نہیں۔ اور جب کوئی ذریعہ مزید آ جائے گا تو پھر حق ہے کہ وہ بھی جو موازنہ کیا جائے اور حق اور سچ اور انسانی سلامتی اور دنیا کے امن کو فروغ دیا جائے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ دنیا کے تمام اسکالر، دنیا کی تمام کتابیں مل کر بھی بائبل کے مقابلے میں کم ہے، کیونکہ ان میں امن نہیں، صلح نہیں، سلامتی نہیں، روحانیت نہیں۔ نفسیات اور تمام جدید علوم انسان کی ڈیول نیچر پر اتفاق کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ انسان ان دو صلاحیتوں کے درمیان ہی رہ کر زندگی گزار سکتا ہے۔ بائبل بھی اسی بات کو سپورٹ کرتی ہے کہ انسان کے لیے ناممکن ہے کہ وہ کلی طور پر پاک اور صاف اور نیک ہو۔ لیکن جو اینٹی بائبل نظریات رکھتے ہیں وہ اس بات کو بالکل اگنور کر کے 100% پاکیزگی یا اس روحانیت کی بات کر کے کرٹیسائز کرتے ہیں، جبکہ یسوع نے بائبل میں کہا کہ زمین پر کچھ بھی کامل نہیں، حتیٰ کہ میں بھی نہیں، کیونکہ وہ اس زمین کی کمزوریوں اور اس زمین کی جو پیداوار ہے اس سے واقف ہے، اور جو واقف ہے وہی اسکالر اور وہی گریٹ سائنٹسٹ اور وہی جو ہے مستقبل کو سیکیور کرنے والا نیک نام ہے۔ جب یسوع ناصری کسی کو شفا دیتے تو کہتے تیرے ایمان نے تجھے ٹھیک کیا،
इसलिए कि वो ड्यूअल नेचर से वाकिफ थे और उसका ईमान उसको मसीह की तरफ लाया, जबकि उसका नेगेटिव जो हैवान है उस पर वो गलबा पाकर आया। तो कितनी बड़ी मेराज और कितना बड़ा क्रेडिट है जो मसीह ने एक ईमानदार को दिया। हालांकि वो खुद खुदा था, जिंदगी और मौत पर कादिर, मुआवजे करने वाला, अंधों को आंखें देने वाला। वो ये भी कहता कि मैंने तुझे शिफा दे दी तो कुछ हर्ज ना होता, क्योंकि वो साबित करता। मुर्दे को जिंदा करके ये कहता कि मैंने तुझे जिंदगी दे दी, तो वाजिब था क्योंकि उसने दी, लोगों ने देखा। लेकिन इसके बावजूद उसमें टॉलरेंस, हम्बलनेस, सादगी, पाकीज़गी उत्तम दर्जा है जो किसी और में नहीं देखी गई। दूसरी तमाम रूहें जो हैं उससे कुछ दर्जे पीछे ही रहीं, चाहे वो अंबिया हों, नबूवतें करने वाले, स्कॉलर, साइंटिस्ट, कोई भी नहीं। अगर कोई इंसाफ करे तो ऐसी बातें समझ में आती हैं, वरना तो एक छोटा सा झगड़ा खड़ा करने की वजह से दुनिया सलीब चढ़ा देती है, जबकि सलीब के उसूल और कवानीन कुछ और होते हैं। लेकिन अंदर की फ्रस्ट्रेशन और अंदर का हैवान ऐसी नेकी को बर्दाश्त नहीं करता, और ये नफ्सियाती मर्ज है आज भी लोगों को। आज भी एंटी क्राइस्ट वैसे के वैसे हैं, और बाइबल ने ऐसे एंटी क्राइस्ट को 666 का नंबर दिया है। तो 66 नंबर किसी एक कौम के लिए नहीं है, किसी एक बादशाह के लिए नहीं है, किसी एक इंसान के लिए नहीं है, किसी एक मजहब के लिए नहीं है, बल्कि हर मकतबाए फिक्र की उस सोच के लिए कि जो खुदगर्जी, लालच, जिनाकारी और हर तरह की बुराई को ह्यूमन राइट्स के लिबादे में लपेट कर एक जहर का काम करना चाहती है। तो ये जो सलाहियत है, ये जो नफ्सियाती मर्ज है, ये जो ड्यूअल नेचर है, बाइबल ने उसी पर काम किया। और कोई हल नहीं कि इंसान ज़मीन पर अमन हासिल करे। बाइबल जो टॉलरेंस सिखाती है, वो टॉलरेंस कहीं नहीं मिलती। बाकी टॉलरेंस जो 0 डिग्री पर आ गिरती है जब उसका ज़ाती मामला आ जाता है। लेकिन बाइबल ने ज़ातियात को भी कंट्रोल और कुव्वत दी है। मसीही अकीदे की बुनियाद ही ये है कि एक गाल पर कोई थप्पड़ मारे तो दूसरा भी उसके आगे कर दो। लोग इस बात पर तनकीदी जायजा लेते हुए आलम होने की हदें अबूर कर जाते हैं और एक हसद और एक गुस्से का शिकार हो जाते हैं कि जिया नहीं जा सकता, बाइबल के हुक्मों पर जिया नहीं जा सकता। ये दुरुस्त है कि जिया नहीं जा सकता, लेकिन सोचिए कि एक आदमी अगर एक गाल पर थप्पड़ खाता है तो दूसरे थप्पड़ की ज़रूरत क्यों पड़ती है, बल्कि पहले थप्पड़ की भी ज़रूरत क्यों पड़ती है। जब ये सवाल हल हो जाएगा तो फिर थप्पड़ खाने की बुनियाद ही ख़त्म हो जाएगी। तो ये फ़िलॉसफ़ी अक्लमंदों और डीप सोचने वालों के लिए है, सच के लिए है, रूहानी लोगों के लिए है। आम आदमी तो वाकई जहर और हसद में लबरेज है और अजदहा की तरह कमज़ोर को निगल जाता है और ये कहता है कि इसकी जुर्रत, इसने ऐसा मेरी शान में क्यों कहा। तो जो शान है और जो तकब्बर है, वो गरूर है, वो फ़िरौनों में भी था, तब भी 666 था। वो
आदम को भी निकाल लाया, तब भी 666 था। वो हिटलर में भी था, उसने करोड़ों मासूमों, लाखों मासूमों के खून की नदियां बहा दी, तो वो 666 था। बाइबल बड़े साफ अंदाज में इसका बयान करती है। कुछ स्कॉलर्स और कुछ मजहबी लोग इस बात का गलत फायदा उठाते हैं कि शायद बाइबल फलां के बारे में ऐसा कहती है, बाइबल फलां को 666 समझती है। नहीं, बाइबल पहले दिन से आखिर दिन तक 666 से वाकिफ और बड़ी गहरी पहचान रखती है और बड़े गहरे अंदाज में उस पर जो निशान लगाती है। सिर्फ बाइबल है जिसकी नज़र से 666 नहीं बच सकता। ये 666 एक ह्यूमन साइकोलॉजी है, एक ह्यूमन नेचर है, और बाइबल ने उस नेचर को ख़त्म करने के लिए जो लायामल और जो मोहब्बत का दर्स दिया है वही बका है। और जो कहते हैं कि जिया नहीं जाता, वो बका के नहीं बल्कि फना के पुजारी हैं। और फना करने की जो ख्वाहिश है वो 666 में है। जो भी बाइबल पर तनकीद करते हैं वो ड्यूअल नेचर से आज़ाद नहीं, वो गालिब नहीं है। इसे ख़त्म तो नहीं किया जा सकता, मगर कुर्बानी इसी का नाम है। अपनी ख्वाहिशों को मारना, अपनी सोचों को दूसरों के लिए कायम करना, अमन के लिए दुख सहना, सलीब चढ़ना और ह्यूमन राइट्स को बहाल करना सिर्फ और सिर्फ बाइबल को आता है। बाकी तमाम मज़ाहिब, तमाम सेक्टर, तमाम नस्लें वो हसद और तासुब और खुदगर्जी के देवताओं के पुजारी हैं, लेकिन बाइबल इनसे मुबर्रा है। बाइबल है जो दौलतमंद को एक इम्तिहान में डालती है कि अगर तुझे खुदा से मोहब्बत है तो अपनी सारी दौलत गरीबों में बांट दे और फिर सलीब उठाकर पीछे आ जा। तो सलीब उठाना जो है वो दुख है। किसके लिए जरे? अपनी दूसरे इंसानों के लिए। अपनी कमाई, अपनी दौलत किस में बांट दी? भूखे नंगों प्यासों में। लेकिन जो इस पर अमल करते हैं वो भूखों नंगों प्यासों को देते नहीं हैं। अपने रिश्तेदारों, दोस्तों और उन लोगों को जिनसे उनको मतलब और जिनसे उनकी शान में इजाफा हो। कोई गरीबों जैसी रोटी खाने को तैयार नहीं, कोई उनके साथ पानी पीने को। वाहिद मसीह यीशु था जिसने सब कुछ होने के बावजूद अंधे, लूले, लंगड़ों, बीमारों और रद्दे हुए इंसानों के साथ बैठकर खाया पिया, उनमें अपना वक्त गुजारा। और यहूदियों को ये नापसंद था। क्यों? कि वो तकब्बर का शिकार, हसद का शिकार और मसीह की फिलॉसफी से खौफजदा हो गए थे। क्यों? कि उनके अंदर का हैवान जो था वो खतरे में आ गया। इंसान को फर्क करना चाहिए कि मसीह के अंदर कोई हैवान था या इंसान था, नेकरू था या बदरू। जब इंसान इस मसले से बाहर निकलेगा तो फिर वो हक और सच की बात करने का हक रखता है। वरना गालिब कमाल, आप एक्स क्रिश्चियन होने का जो दावा करते हैं वो क्राइटेरिया पर पूरा नहीं उतरता, बल्कि आप खुद ब खुद 666 की मोहर अपनी मर्जी और अपनी रूहानी चाहतों की वजह से लेने पर तैयार हैं, जबकि सलीब उठाना और मसीहत पर कायम रहना वाकई बहुत मुश्किल और कठिन है।
لیکن اس کے سوا اس زمین پر کبھی امن نہیں آئے گا، اور نہ یہ آزاد سوچ انسان کو زندہ رہنے دے گی۔ آزاد سوچ کا مطلب 666 کے تمام منصوبے ہیں، جبکہ انسانی سائیکالوجی، انسانی جو دل اور دماغ ہیں، ان میں ہر وقت ایک کنٹراڈکشن برپا رہتی ہے۔ اس کنٹراڈکشن کو کنٹرول کرنا ہی انسانیت اور انسان کی جو بنیاد اور بقا ہے۔ آپ لوگ ثابت کریں کہ آپ بقا کا کیا فارمولہ رکھتے ہیں، کوئی اور مذہب بقا کا کیا فارمولہ رکھتی ہے، سیاست کا، ریاست کا اور انصاف کا کیا فارمولہ رکھتی ہے۔ وہ تمام فارمولے ڈسکس کریں، پھر سوچیں کہ کس کی نمبرنگ زیادہ ہے۔ اور مسیح نے کبھی نہیں کہا کہ جو لکھا گیا یا لکھا جائے گا وہ 100% اور 100% درست ہے، لیکن جو لکھا ہے اس کو ریجیکٹ کرنے سے پہلے حقائق، وجوہات اور اس کی جو افادیت ہے اس کا جاننا ضروری ہے، ورنہ اسلام پہلے دن سے کہتا ہے بائبل منسوخ، جیوز پہلے دن سے کہتے ہیں کہ یہ مسیح نہیں ہے، تو پھر آپ نے کیا نیا کام کیا؟ آپ اس گروہ میں شامل ہو گئے ہو کہ جو پہلے دن سے اینٹی کرائسٹ تھا، آدم کے وقت سے اینٹی کرائسٹ تھا، اور وہ اینٹی کرائسٹ ایک سوچ ہے، چاہے وہ بل گیٹ ہو، چاہے وہ امریکہ ہو، چاہے وہ اسرائیل ہو، چاہے وہ اسلام ہو، چاہے وہ ہندوازم، کوئی بھی ہو۔ 666 کی مہر کا تعلق انسان کی جو دوسرا رخ ہے، ظالمانہ اور چھینا جھپٹی کا اور خود غرضی کا، اور اندھیرے میں کسی کی ماں، بیٹی، بہو کو وائیولیٹ کرنے کا، ان کی عصمتوں کو لوٹنے کا، تو ایسی فلسفی جب آپ زمین کو دیں گے تو پھر اس کی اگلی تصویر بھی بنا کر پیش کریں۔ امید ہے کہ آپ اس ریلیونٹ ڈسکشن کو irrelevant نہیں کریں گے، اور سچ اور حقائق کی بنیاد پر اپنے رائٹس کا استعمال کریں گے، لاکھوں، کروڑوں اور کھربوں انسانوں کی زندگیوں کو گمراہ نہیں کریں گے۔ آپ کے اپنے مسائل ہیں، وہ ڈسکس کیجیے، ان کا حل تلاش کریں، کیونکہ شفا انسان کی اس کے اندر موجود ہوتی ہے، باہر کسی کے پاس نہیں، اور وہ ہے ایمان۔ اور ایمان یسوع کو قبول کرنے اور اس کی باتوں کو اور اس کی فلسفی کو سوچنے کا نام ہے، اس کو پرکھنے کا اور سوچنے کا، اور کون اس جیسا ہے اور وہ کون ہے، یہ سوالات ہیں جو ہر روح پر واجب ہیں، اور وہ سوچے پھر فیصلہ کرے اور پھر اپنے فیصلے کا اظہار کرے۔ یہی امن اور سلامتی کا واحد راستہ ہے۔ تھینک یو۔ پاکستان زندہ باد۔